आपने जितना इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया है ना, आपको अपने किए की सजा मिल रही है। पाकिस्तान का जो जीडीपी है उसको बहुत नीचे लेकर गए। अपनी हुकूमत जाते हुए इन्होंने जो नुकसान पहुंचा सकते थे वो पहुंचाया। बानी पीटीआई से सवाल किया गया कि जी अफगान जो सफारतकार थे, जब उनके सामने कौमी तराना बजा तो वो खड़े नहीं हुए, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ओ नहीं जी, छोड़ें इस चीज़ को। जिस वक्त आपके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद आई, आपने गैर कानूनी इकदाम के जरिए असेंबली तोड़ दी। अभी जैसे एक जलसा लाहौर का फ्लॉप शो हुआ है, अब ये नेक्स्ट कोई एक्टिविटी प्लान कर रहे हैं। क्या पाकिस्तान इसके टाइम पे तरक्की कर रहा था या अब पाकिस्तान में एक अच्छा दौर का आगाज हो रहा है? चाइनीज प्राइम मिनिस्टर हैं, वो भी पाकिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं। बहुत तेजी से हम एक तरक्की के नए सफर की तरफ रवाना हो रहे हैं। पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज को देख लें, 81,000 पॉइंट्स क्रॉस किए। IMF की तरफ से पाकिस्तान के लिए $7 अरब का कर्ज मंजूर होने जा रहा है। ये तमाम चीजें पाकिस्तान में स्टेबल इंडिकेटर्स को जाहिर कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, आपके साथ तैमूर एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है। आज हम जो बात करेंगे, आपको पता है कि 21 सितंबर 2024 और पाकिस्तान तहरीके इंतशार का जो जलसा हुआ है लाहौर में, इट वाज अ फ्लॉप शो। एवरीबॉडी नोज इट। अगर आपने मीडिया कवरेज इसकी प्रॉपर तरीके से देखी है तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा इस बात का। अच्छा, थोड़ी सी बात करते हैं ज़रा बैकग्राउंड की। आप देखें कि 8 सितंबर को जो जलसा किया गया इस्लामाबाद में, उसमें अली अमीन गंडापुर ने हमारे इदारों के खिलाफ बोला। इसके अलावा पाकिस्तान की दुनिया भर में हरजा सराई हुई। अब अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो आपने ये चीज़ ऑब्जर्व की होगी कि लोगों ने इनके जलसे को मुकम्मल रिजेक्ट किया। बहुत कम तादाद में लोग जो हैं वो जलसागाह पहुंचे हैं और ख़ुद जो अली अमीन गंडापुर हैं वो टाइम पर पहुंच नहीं सके। अब इन लोगों की कोशिश क्या है? देखें, पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इन्वेस्टमेंट आ रही है। SIFC का जो प्लेटफॉर्म है वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से काम कर रहा है, लेकिन इन लोगों को ये चीज़ हज़म इसलिए नहीं हो रही क्योंकि तहरीके इंतशार जो है ये चाहते ये हैं कि किसी तरह पाकिस्तान की हुकूमत पर काबिज़ हो जाए, इनके पास हुकूमत आ जाए एक दफ़ा फिर, और वही अवाम के अंदर जो है ना एक इंतशार की कैफियत, एक हिजानी कैफियत कंटिन्यू रहे। अब लोगों को आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ समझ आनी शुरू हो गई है। आप देखें कितनी मेहनत करनी पड़ी। इन्होंने IMF के साथ जो पुराने मुआहदे थे उनको तोड़ा, ठीक है। अपनी हुकूमत जाते हुए इन्होंने जो नुकसान पहुंचा सकते थे वो पहुंचाया। वैसे बातें करेंगे ये सारी कि पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। बंदा पूछे कि जब आप तोशाखाना से चोरी करते रहे हैं, जब आपने जिस वक्त आपके खिलाफ तहरीके अदम एतमाद आई, आपने गैर कानूनी इकदाम के जरिए असेंबली तोड़ दी आखिरी टाइम के ऊपर, वो क्या था? कानून की हुक्मरानी थी। आपको पता था कि आप गलत काम कर रहे हैं और अब आके लोगों में आप ये इंप्रेशन देने की कोशिश कर रहे हैं कि आपके साथ बड़ा जुल्म हो रहा है, ठीक है। आम आवाम इस चीज़ को बहुत अच्छी तरह समझ गई है। आपको अपने किए की सजा मिल रही है। आपने जितना इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया है ना, उसकी वजह से लोग आपसे मुतनफ़्फ़र होना शुरू हो गए हैं। बानी पीटीआई को देख लें, अंदर बैठे सिर्फ एक ही कोशिश है कि मुल्क का नुकसान होता है हो जाए, फौज का नुकसान होता है हो जाए, बदनामी होती है हो जाए। उनकी स्टेटमेंट्स को देख लें, सिर्फ मकसद क्या है? सेल्फ सेंट्रिक। अपने इर्द गिर्द ये तमाम चीज़ घूम रही है। किस तरह मैं जेल से बाहर आऊँ, किस तरह मैं बाहर आके हुकूमत पर कब्जा करूं, किस तरह मुल्क के अंदर जो है ना वो इंतशार जारी रखा जाए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आवाम इस चीज़ को समझना शुरू हो गए हैं और आप देखें कि अनकरीब जो चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर हैं वो भी पाकिस्तान का दौरा करने जा रहे हैं। बहुत तेज़ी से हम एक तरक्की के नए सफ़र की तरफ रवाना हो रहे हैं। पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज को देख लें, उसने 81,000 पॉइंट्स क्रॉस किए और जो IMF की तरफ से पाकिस्तान के लिए $7 अरब का कर्ज मंजूर होने जा रहा है नेक्स्ट वीक में, इस हवाले से बहुत बड़ी खुशखबरी मिलेगी। उसके लिए ये तमाम चीज़ें पाकिस्तान में स्टेबल इंडिकेटर्स को जाहिर कर रहे हैं। पिछले कई अरसे में हमने ये चीज़ देखी है कि तहरीके इंतशार की वजह से जिस तरह इन्होंने मुल्क को नुकसान पहुंचाया, जिस तरह के ये नॉन सीरियस लोग हैं,
اپنی حکومت کے دوران میں انہوں نے پاکستان کا جو جی ڈی پی ہے اس کو بہت نیچے لے کر گئے، نیگیٹو ریٹس پر لے گئے، اور یقین کریں کہ وہ جو آئی ایم ایف کا معاہدہ توڑا تھا نا بانی پی ٹی آئی نے جاتے ہوئے، اس شخص نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا. ہمیں نیا معاہدہ کرنے میں بہت ٹائم لگا. آپ صرف ایک چیز سوچیں، دنیا بھر میں جب بھی کسی ملک کا قومی ترانہ بجایا جاتا ہے اس کے سفارتی آداب ہیں کہ آپ نے کھڑے ہو کر رسپیکٹ دینی ہے. بانی پی ٹی آئی سے سوال کیا گیا کہ جی افغان جو سفارتکار تھے جب ان کے سامنے قومی ترانہ بجا تو وہ کھڑے نہیں ہوئے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اور نہیں جی چھوڑیں اس چیز کو، یہ بھی کرنے والی بات ہے. اب اس بندے کی نان سیریسنس دیکھیں کہ کس طرح پاکستان کے لیے ایک اہم مسئلہ، دنیا میں اور کسی ترقی یافتہ ملک کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو تو سفارتکاروں کو جو ہے نا فوراً ملک بدر کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ شخص جو کہ پاکستان میں انتشار پھیلانے کے در پہ ہے، اس نے اپنی تمام ٹیم کو یہ ہدایات جاری کی ہوئی ہیں کہ ابھی جیسے ایک جلسہ لاہور کا فلاپ شو ہوا ہے، اس میں آپ نے دیکھا کہ لوگ نہیں آئے ہیں. اب یہ نیکسٹ کوئی ایکٹیویٹی پلان کر رہے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان میں اس طرح کی کیفیت جاری رکھی جائے کہ جو ان کے بلائنڈ فالوورز ہیں، جن کو پتہ ہے اگر تھوڑا غور کریں تو وہ دیکھیں کہ کیا پاکستان اس کے ٹائم پہ ترقی کر رہا تھا یا اب پاکستان میں ایک اچھا دور کا آغاز ہو رہا ہے. لیکن الحمدللہ آہستہ آہستہ یہ چیز خوشائند ہے کہ لوگوں کو سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے کہ یہ انتشاری فتنہ جو ہے نا یہ ملک کے حق میں بہتر نہیں ہے. آپ بھی تھوڑا سا ذرا غور کریں گے نا، تھوڑا سا ذرا سمجھنے کی کوشش کریں گے. ایک شخص جو عام عوام کو انڈے اور مرغیوں پہ لگا کے کہ جی آپ مرغیاں جو ہیں وہ ان کا کاروبار کریں، انڈوں کا کاروبار کریں، خود گھڑیوں کا کاروبار کرتا رہا یہ بندہ. انفارچونیٹلی افسوس کی بات ہے اس بندے کے دور میں انڈیا جو ہے اس نے بین الاقوامی قوانین کو نظر انداز کرتے ہوئے 5 اگست 2019 کو جو قدم اٹھایا، کس حد تک یہ اس کو ریورس کروانے میں کامیاب ہوئی. پاکستان تحریک انتشار بولوں گا میں پھر ایک دفعہ، پاکستان کو کہاں سر بلندی کی طرف لے کر گیا یہ شخص. جس وقت یہ جیل سے باہر تھا تب بھی شام کو ڈیلی یوٹیوب کے اوپر بیٹھنا، لوگوں کو انتشار کی طرف راغب کرنا، فوج کے بارے میں بدتمیزی کے الفاظ بولنا، پاکستان کے حوالے سے لوگوں میں نیگیٹو جو ہے وہ نیوز دینے کی کوشش کرنا. آپ خود دیکھیں جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں وہ یہی بتا رہے ہیں الحمدللہ پاکستان ترقی کی نئی راہوں پر ہے. اور آپ تمام لوگ قابل تحسین ہیں جنہوں نے ان کا جلسہ ریجیکٹ کیا ہے، جنہوں نے اس گندی کوشش میں ان کا ساتھ نہیں دیا. اور میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں سب سے پہلے پاکستان ہے، یہ وطن ہمارے ہونے کی ضمانت ہے، ہماری سلامتی کی ضمانت ہے. اور پاکستان کی سلامتی کی ضمانت پتہ کیا ہے؟ ہماری مضبوط فوج. کوئی بھی شخص کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتا ہو، اگر وہ ہماری فوج کے خلاف بول رہا ہے، اگر وہ ہماری فوجی لیڈرشپ کے خلاف بول رہا ہے، غلط کر رہا ہے، ان کا ساتھ نہیں دینا. آپ دیکھیں جو اس بندے سے ایسوسیٹڈ میڈیا کے لوگ ہیں، جو یوٹیوبرز ہیں، ایکچولی یہ لوگ باقاعدہ پڑھ لکھ کر اور ایکسپیرینس کے ساتھ نہیں آئے. ان کا ایک ہی موٹو ہوتا ہے، مرشد آ جاؤ، اور اسی چیز کو یہ عام عوام میں کیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس سے ان کو کچھ فالوورز مل جاتے ہیں، سبسکرپشنز بڑھ جاتی ہیں، ڈالر میں پیسے کما رہے ہیں. یقین کریں یہ اتنے بدبخت لوگ ہیں جو کہ اس بندے کو سپورٹ کر رہے ہیں. اگر کوئی شخص سب سے پہلے پاکستان کو سپورٹ نہیں نہ کر رہا اور کہیں نہ کہیں ایسے بندے کو سپورٹ کیا جا رہا ہے جو پاکستان کی ہرزہ سرائی کا باعث بن رہا ہے، تو یہ تمام لوگ پاکستان کے حق میں نہیں ہیں. ان کو نگیٹ کرنا بہت ضروری ہے اور ان کے خلاف قانون کی گرفت اور مضبوط ہونی چاہیے. آپ تمام لوگوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ونس اگین السلام علیکم پاکستان.